बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वॉच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्रॉडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, बात करेंगे मैग वेंचर्स के CEO सैयद मोहसिन के ऊपर कि जो आज मैं आपको प्रोग्राम में आगे चल के बताऊंगा कि CEO मैग वेंचर्स सैयद मोहसिन कहाँ के रिहायशी हैं। जो उन्होंने आईडी कार्ड के ऊपर एड्रेस लिखाया हुआ है वो आईडी कार्ड के ऊपर एड्रेस भी गलत है। मैग वेंचर्स के CEO सैयद मोहसिन के वालिद मोहतरम मोहम्मद सुल्तान वो क्या काम करते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। हम हमेशा सबूतों के ऊपर चलते हैं, हवाओं में तीर चलाने की हमारी आदत नहीं है। फिर मैग वेंचर्स के डायरेक्टर IT जिनका नाम मोहम्मद आतिफ है, जिन्होंने इस्लामाबाद की एक निजी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की है, हम आपको प्रोग्राम में ये भी बताएंगे कि मैग वेंचर्स के डायरेक्टर IT मोहम्मद आतिफ और उनकी अहलिया निदा ने कितना रुपया मैग वेंचर्स से कमाया है। मैग वेंचर्स के डायरेक्टर IT मोहम्मद आतिफ और उनकी अहलिया निदा के वॉइस नोट चलाएंगे जिसमें वो सादालू आवाम को चिकनी चुपड़ी बातें लगाकर उनको लूटते हैं। मैग वेंचर्स के डायरेक्टर IT मोहम्मद आतिफ और उनकी जो अहलिया है निदा, उन्होंने पूरे पाकिस्तान का टूर किया और पूरे पाकिस्तान में उन्होंने सादालू आवाम को वो सुहाने ख्वाब दिखाए कि आप जब वॉइस नोट सुनेंगे तो आप भी परेशान हो जाएंगे कि ये नौसरबाज किस तरह की कहानियाँ डालते रहे हैं। क्योंकि डायरेक्टर IT से जो मोहम्मद आतिफ हैं, उनकी अहलिया निदा इससे कबल भी कई कंपनीज़ में रह चुकी हैं, वो भी चीज़ें हम आपको बताएंगे। फिर साथ साथ हम बात करेंगे, एक वॉल्ट अर्निंग ऐप आई थी जिसके मतलब मैंने बताया था कि ये भारतीय ऐप है और यहाँ पे पाकिस्तान में बैठकर आबिद चौहान और मोहम्मद यासीन ये गैर मुल्की जो एजेंसी हैं उनके लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ से ये डॉलरों में पैसे ले रहे हैं और बाहर भेज रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं। इस हवाले से बहुत सी क्यूरीज और भी आई, बहुत से लोगों ने आबिद चौहान और मोहम्मद यासीन के मतलब बहुत कुछ बताया। देखें, हमारा काम है हकीकत आश्कार करना, हमारा काम है कि सादालू आवाम को इन नौसरबाज़ों, लुटेरों, बहरूपियों के चुंगल से आज़ाद कराना जो बड़ा मुनाफे का लालच देकर आवाम को लूटते हैं। जो वॉल्ट अर्निंग ऐप है वो तो दावा करते हैं कि वो एक ऐसी ऐप है कि पूरी दुनिया में चलती है, लेकिन ताहिर नसीर ये दावा करता है कि वॉल्ट के यहाँ पे जो करता धरता है आबिद चौहान, जो इससे कबल आपको मालूम है B4U में रहे, स्मार्ट ग्रुप में रहे, फिर एक इंश्योरेंस कंपनी में रहे, बहुत सी और भी बातें हैं। लेकिन इनके साथ जो मोहम्मद यासीन है उन्होंने भी सुन्नत रसूल रखी है। अब ये दोनों मिलकर पाकिस्तानी आवाम को चूना लगा रहे हैं, किसके लिए? सिर्फ भारतीयों के लिए। क्योंकि इससे कबल जब मैंने ट्रेड NFT ट्रेड फंड पे प्रोग्राम किया उसमें भी आपको बहुत सी चीज़ें बताई। और फिर ये वॉल्ट जो है, ये देखें, इन लोगों ने सिर्फ साहिवाल की वो पट्टी सेलेक्ट की हुई है कि जहाँ के अवाम जो हैं वो इलिटरेट है, उनको इन नौसरबाज़ों की चुकनी चुपड़ी बातों में वो आसानी आ जाते हैं। आबिद चौहान और मोहम्मद यासीन ये पाकिस्तान में रहकर जो हमारी मुल्क दुश्मन एजेंसियाँ हैं उनके लिए काम कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है कि काम क्यों कर रही है, कैसे इस्टेब्लिश हुआ? देखें, पाकिस्तान में रहते हुए जो बंदा डॉलर्स में प्रॉफिट ले रहा है, इन्वेस्टमेंट ले रहा है, और वो डॉलर्स में भी ले रहा है और साथ साथ TRC20 में ले रहे हैं। अब जो TRC20 में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो आपका सरमाया कहाँ पे जा रहा है? क्योंकि ये जो नौसरबाज पाकिस्तान में बैठे हुए हैं आबिद चौहान और मोहम्मद यासीन, ये तो चंद टकों की खातिर जो है बहुत कुछ करने को भी तैयार हो जाते हैं। अब आबिद चौहान और मोहम्मद यासीन ये तो इस्टेब्लिश हो चुका कि ये भारतीय ऐप के लिए पाकिस्तान में रहकर काम कर रहे हैं, पाकिस्तान का नाम तो रोशन नहीं कर रहे लेकिन पाकिस्तान को बदनाम करने के सर पर तुले हुए हैं। और इस हवाले से कुछ इदारों ने हाई लेवल की इंक्वायरी भी शुरू की हुई है। उस इंक्वायरी में जो चीज़ें आएंगी इंशाल्लाह वो आपको आइंदा चंद दिनों में पता भी चल जाएगा कि वॉल्ट अर्निंग ऐप, जिस तरह आप देखें नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने जो जुआ ऐप्स थी उनको ब्लॉक कर दिया, तो बहुत जल्द आप देखिएगा कि वॉल्ट अर्निंग ऐप पाकिस्तान में ब्लॉक भी हो जाएगी। और इसके साथ साथ आबिद चौहान और मोहम्मद यासीन ये उठाए भी जाएंगे और बताएंगे कि ये किसके लिए यहाँ पे काम करते थे। क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि इन्होंने कोई मुल्की राज भी कही? ज़ाहिर बात है ये जो नौसरबाज पैसों के लिए ये कुछ कर रहे हैं तो वो और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। इसके ऊपर अलग से प्रोग्राम करूँगा और आपको बताऊँगा कि कौन कौन से इदारे इंक्वायरी कर रहे हैं। जहाँ तक बात है सैयद मोहसिन CEO मैग वेंचर्स की,
تو وہ آپ کو بتا دیں کہ ایک گھڑی ساز کا بیٹا ہے، اور جہاں پہ ان کی رہائش ہے سائی وال میں، جو شاہی بازار ہے وہاں پہ، اس حوالے سے کچھ لوگوں نے مجھے وہاں سے اپروچ کیا اور ان لوگوں نے کہا جی کہ جس گھر میں یہ رہتا تھا، کل کے پروگرام میں اس گھر کی ویڈیو بھی چلاؤں گا، اور پھر اس کے جو والد محترم جہاں پہ یہ گھڑی ساز کا کام کرتے تھے، اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک گھڑی ساز کا بیٹا پاکستان کی سادہ لو عوام کو اربوں روپے کا چونا لگا کر رفو چکر ہوا ہے۔ نمبرز ان کے رات کے آن ہوتے ہیں، صرف وہ بھی 10-15-20 منٹ کے لیے آن کرتے ہیں، اس کے بعد نمبرز یہ بند کرتے ہیں۔ جس طرح میں نے بتایا کہ یہ جو CEO میگ وینچر سید محسن اس وقت اسلام آباد میں پائے جا رہے ہیں، اور جو ان کا آبائی علاقہ تھا اس کو بھی برائے فروخت کے لیے لگا دیا گیا ہے، کیونکہ اب جو انویسٹرز ہیں ظاہری بات ہے جب وہ سائی وال میں جاتے ہیں تو اس نوسربات کی جب تصویر دکھاتے ہیں تو بہت سے لوگ ان کو ان کی اصلیت بھی بتا دیتے ہیں۔ اب کل کے پروگرام میں آپ کو گھڑی ساز کے بیٹے سید محسن کی کیا کچھ سٹوریاں سناؤں گا، وہ آپ خود سنیے گا، اور اس کا جو وائس نوٹ تھا جس میں وہ کہتا ہے کہ سید محسن CEO میگ وینچرز، اس حوالے سے جو اداروں نے تحقیقات شروع کر دی ہے، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے باضابطہ طور پر انکوائری شروع کر دی ہے، اور جو لوگ مختلف گروپوں میں جو ٹاؤٹ بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگوں کو ڈائیورٹ کر رہے ہیں، ان کو یہ میں پیغام دوں گا کہ انشاءاللہ ان ٹاؤٹوں کے نام بھی درخواستوں میں اب دیے جانے شروع ہو چکے ہیں۔ اور اس حوالے سے اسلام آباد میں جو درخواستیں دی گئی ہیں، لاہور میں مجھ سے رابطہ کیا گیا، کراچی میں مجھ سے رابطہ کیا گیا، کیونکہ کراچی میں کچھ ٹاؤٹ جو ہے وہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں آپ نیب میں جائیں۔ تو ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ نیب کا دائرہ اختیار اس وجہ سے نہیں بنتا کہ آپ کے پاس کم سے کم 50 کروڑ روپے کا اسکیم کی دستاویزات ہونی چاہیے، 100 سے زائد درخواستیں ہونی چاہیے۔ فائنینشیل فراڈ ہے بذریعہ سوشل میڈیا، تو یہ جورسڈکشن بنتی ہے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی۔ جہاں تک بات ہے میگ وینچرز کے ڈائریکٹر IT محمد عاطف کی اور ان کی اہلیہ ندا کی، آپ کو ایک بات بڑے واضح الفاظ میں بتا دوں کہ جو میرے ذرائع ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ کم و بیش 10 سے 12 کروڑ روپیہ صرف ان دو میاں بیوی نے حاصل کیا ہے۔ اب یہ دیکھ لیں کہ محمد عاطف، جس کا وائس نوٹ بھی مجھے آیا جی کہ آپ کو کوئی جھوٹی انفارمیشن دے رہا ہے، تو محمد عاطف صاحب کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ میگ وینچرز والے گوشت ایکسپورٹ کے نام پر عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ کیونکہ آپ تو لوگوں کا ڈیٹا مہیا کرتے تھے، آپ ڈائریکٹر IT تھے، آپ لوگوں کے گھروں تک، بلکہ آپ نے میرے گھر کا ایڈریس، میرے گھر کے ویئر اباؤٹس بھی آپ نے ان لوگوں کو بتائے، کیونکہ جس طرح آپ ڈائریکٹر IT ہیں اور جو آپ کام کرتے ہیں، آپ کام یہ کرتے ہیں کہ آپ نے سوشل میڈیا کی ٹیم رکھی ہوئی تھی، اس ٹیم کے ذریعے آپ لوگوں کو ورغلاتے تھے، لوگوں کو سہانے خواب دکھاتے تھے اور پھر لوٹتے تھے۔ ڈائریکٹر IT محمد عاطف اور ان کی اہلیہ ندا کے متعلق کچھ وائس نوٹس بھی ہیں، پروگرام لمبا ہو چکا ہے، اگلے پروگرام میں وہ وائس نوٹ بھی چلاؤں گا، کیونکہ ایک محتاط اندازے کے مطابق 10 سے 12 کروڑ روپیہ محمد عاطف اور اس کی اہلیہ ندا نے اس کمپنی سے پروفٹ لیا ہے، حاصل کیا ہے۔ وہ پیسہ کہاں پہ گیا ہے، انشاءاللہ جب یہ گرفتار ہوں گے وہ آپ کو بتائیں گے کہ ان کے ایسٹس کہاں پہ ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو ندا کے متعلق مجھے معلوم ہوا ہے وہ مختلف کمپنیز میں بھی رہی، قصور سے اس کا تعلق ہے، اور محمد عاطف اور ندا کی شادی ہونے کے بعد اب آپ دیکھ لیں کہ کون سا ایسا خاوند ہوگا کہ جو بیگم کو ساتھ رکھ کے نصر بازی کرے گا۔ بہت سی اور چیزیں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کو بتاؤں گا، تب تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔